जनाब फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को लोगों ने देखा जमीन पे करवटें बदल रही हैं, इधर उधर रो रहे हैं। किसी ने पूछा फारूक तुझे क्या हुआ, इतने क्यों रोए? फरमाने लगे ओ लोगों तुम नहीं जानते कब्र का अंधेरा याद आ गया। तू याद कर या ना कर, कब्र तुझे 5 वक्त याद करती है। आवाज लगाती अना बैतुद दूद, मैं कीड़ों का घर हूं तैयारी करके आ। अना बैतुल वाशिया, मैं डरावना घर हूं संभल के आ। अना बैतुल गुरब, मैं तन्हाई का घर हूं संभल के आ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, फिर हम आपके लिए क़ारी हनीफ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का बयान लेकर आए हैं। तो नाज़रीन किराम इस बयान को पूरा सुने, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको बयान की तरफ लेकर चलते हैं। कपड़े उतारने लग गए, गुस्ल देने के लिए तैयारी हो रही है। उधर से आवाज आती है चूर है जिस्म इतना करम कीजियो, गुस्ल आहिस्ता आहिस्ता से दीजियो। मेरे कपड़े उतारो संभाल के हैं, और मेरे कपड़े उतारने वालों, मुझे गुस्ल देने वालों, मुझे फत्ते पे लिटाने वालों, मुझे तख्ते पे लिटाने वालों, आहिस्ता हाथ लगाओ। तेरी एक उंगली भी आज मुझे छुरे की तरह लगती है। मौत ने मेरी रगें तोड़ दी, मेरे आजा तोड़ दिए। मैं मौत का झटका खा कर आया, मैं मौत का सदमा उठा कर आया, मैं मौत की घाटी को पार करके आया। होश करके काम करो। ख्वाजा इब्राहिम इब्न अदहम रहमतुल्लाह अलैह कहता है, आवाज आती है हाल मैयत देखती रहती है रूह, गुस्ल देने वाले से कहती है रूह। आवाज लगती है मैंने झेली है मुसीबत बेशुमार, हौले हौले जिस्म से कपड़े उतार। मेरे कपड़े उतारने वालों, मेरा हाथ न मरोड़ो, ज्यादा सख्ती से करवट न दो। तुझे क्या मालूम है मेरी मौत ने रगे तोड़ के रख दी, आधा तोड़ कर रख दी है। आज तो मक्खी भी मुझे पहाड़ मालूम होती है। अक्लमंदों मेरे मरने से कुछ सबक ले लो। आज मेरी जुबान बंद है, कल को तेरी बंद हो जाएगी। आज मेरे कपड़े तुम उतार रहे हो, आज मेरा जेवर उतार रहे हो, आज मेरी चूड़ियां उतार रहे हो, कल को तुम सब बारी बारी नंगे कर दिए जाओगे। इसीलिए कहता कुंबा कबीला छोड़ के बारी, कुंबा कबीला छोड़ के बारी, सच्ची घर की कर तैयारी। ये न समझना अकेली सुधारी, सभी चलेंगे बारी बारी। आज मेरा नंबर है, कल को तेरा नंबर है। आज मुझे नंगा कर दिया गया, मालिक कायनात की कसम कल को तुझे नंगा कर दिया जाएगा। औरत साथ है, आवाज लगाती है आज मेरे लिए तो तुमने कफन भी मंगा लिया, न मालूम तुमको कल कफन भी मिलेगा कि नहीं, नमाज जनाजा भी मिलेगा या नहीं, कब्र भी मिलेगी कि नहीं। मेरा ये हाल बन गया। कहता जानो कर सदमे पड़े है मुत्तसिल, और गुस्ल के पानी को कर ले मोतदिल। मैं बोल नहीं सकता, मेरी जुबान बंद है, मेरी जुबान को ताला लग गया। कल को तेरी जुबान यूं ही बंद हो जाएगी। तत्ते ठंडे का, गरम सर्द का खुद ख्याल कर, मैं बोल न सकूंगा।
میت کو غسل دیا جا رہا ہے، صابن ملی جا رہی ہے، آواز آتی ہے جس طرح ملتے ہیں گھوڑے کو نہ مل، اور زور سے تو پکے پھوڑے کو نہ مل۔ آج میرا بدن پکے پھوڑے سے بھی زیادہ دکھتا ہے، اس لیے کہ میں نے موت کا جھٹکا کھایا، میں نے موت کا صدمہ اٹھایا، میں موت کی گھاٹی پار کر کے آیا، رگ رگ توڑ دی گئی۔ تمہیں کیا معلوم ہے موت کے صدمے اٹھا کے آیا ہوں، پیروں کے ناخنوں سے لے کر سر کے بالوں تک کی میرا متاثر ہو گیا، میرے کانوں کے پردے پھٹ گئے، میری آنکھوں کا نور جاتا رہا۔ تمہیں کیا معلوم ہے آہستہ ہاتھ لگا، بڑی تکلیف ہے۔ غسل دینے کے بعد کفن میں رکھ دیا، منہ کھلا چھوڑ دیا، اعلان کر دیا گیا آؤ آخری مسافری جس نے منہ دیکھنا ہو وہ آ جائے۔ لوگ آ رہے ہیں، منہ دیکھ رہے ہیں، جا رہے ہیں، تماشا بنا رکھا ہے۔ جس کا منہ دیکھ رہے ہیں وہ آواز حال سے کہتا ہے، زبان حال سے کہتا ہے لوگوں خبردار ہوشیار آ جاؤ، آج میرا تو تم لوگ منہ بھی دیکھ رہے ہو، کل تمہارا نہ جانے کوئی منہ بھی دیکھنے نہ پائے۔ کسے معلوم ہے صبح صبح آدمی دوسرے شہر میں سودے کے لیے جاتا ہے، غیر علاقے میں جاتا ہے، بیوی ناشتہ تیار کر کے دیتی ہے، بڑی مسکراتی پھرتی ہے، میرا جوڑا یاد رہے، میرا سوٹ یاد رہے، بچے کو بھی کہتی ہے تو بھی اپنی فرمائش کر دے۔ میاں بیوی نظریں بھی ملا رہی ہیں، خوش ہو رہی ہیں، ہنس رہی ہیں۔ کسے معلوم ہے یہ آخری مرتبہ نظریں مل گئی، اس کے بعد نکھیرا ہو جائے گا۔ نو کہتی ہے سوٹ منگانے والی تجھے کیا معلوم ہے سوٹ تو جب آئے گا جب یہ خود واپس آئے گا۔ کسے معلوم ہے بچے کے سر پہ ہاتھ پھیر رہا باپ پیار کرتا ہے، کسے معلوم ہے آج کے بعد ہاتھ سے معلوم ہو جائے گا یہ آخری سر پہ ابا کا ہاتھ پھر گیا، دنیا کے دروازوں پہ رولے گا، یتیم غریب مسکین کہلائے گا، آج کے بعد اس کو بیٹا کہنے والا کوئی نہ ہوگا۔ کسے معلوم ہے؟ اسی لیے ارشاد فرمایا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہر وقت تیاری کے فکر میں لگے رہو۔ میں اور آپ تو کیا تیاری کریں گے، جن لوگوں نے کی ہے ان کا معاملہ کھلا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ جیسا ولی کئی لاکھ حدیثوں کا حافظ ہے، وقت کا امام پرہیزگار متقی ہے، آخری وقت میں اتنے پسینے آئے کپڑوں سے گزر کر زمین پہ ٹپکنے لگا۔ بیٹے نے پوچھ لیا ابا جان یہ گھبراہٹ کیسی ہے، یہ پریشانی کیسی ہے؟ فرمایا بیٹا موت بالکل قریب ہے، ڈرتا ہوں نہ جانے کیا بنے گی۔ وہ بے نیاز کس معاملے میں پیش آئے گا، کیا سلوک فرمائے گا۔ میں اس جوان کی بات کرنے لگا ہوں جو رمضان کے مہینے میں 61 قرآن ختم کرتا تھا، ہر دن میں ایک قرآن مجید ختم، ہر رات میں ایک پورا قرآن ختم۔ 61 قرآن ختم کرنے والے جوان کی بات کرنے لگا ہوں، اس جوان کی بات کرنے لگا ہوں جس نے 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، اس جوان کی بات کرنے لگا ہوں جس نے 53 حج کیے اور کئی حج اپنے گھر سے لے کر بیت اللہ تک پیدل گئے پیدل آئے، لیکن اللہ کا خوف دیکھو، اللہ کے غضب کا ڈر دیکھو، اللہ کے قہر سے امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اتنا ڈرتا ہے، آخری وقت ہے بیت اللہ میں کھڑے ہیں، سجے ہاتھ میں غلاف کعبہ پکڑا ہوا ہے، رب کی چوکھٹ پہ کھڑا ہے اور اپنے کھبے ہاتھ میں چٹی داڑھی پکڑی ہوئی ہے اور رو رہا ہے، کہتا مولا میرے پلے کچھ نہیں، میری سفید داڑھی کی لاج رکھ کے مجھے معاف کر دے۔
कुछ था, वो कहते हैं कुछ नहीं, और हमारे पल्ले कुछ भी नहीं, हम कहते हैं खैर है खैर है, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। पता चलेगा जब मौत का झटका लगेगा, जब सामने आएगा मौत का मंजर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्राइल से कहा, तुम मौत के वक्त जो शक्ल बनाकर आता है मुझे वो शक्ल तो बना के दिखा। फरमाया खलील जाने दो, कि नहीं नहीं दिखा यार, कि जाने दो, कि नहीं नहीं। इस्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा खलील फिर परली तरफ मुंह फेरो, इधर को मुंह फेरा, फिर आवाज आई इधर मुंह करो। खलीलुल्लाह ने जो शक्ल देखी धड़ाम से जमीन पे बेहोश होकर गिर गए। और खलील कहता है और कोई अजाब ना हो, कब्र का, हशर का, क़यामत का कोई अजाब ना हो, फरिश्ते का ये शक्ल बनाकर आना ही काफी है, इतनी डरावनी शक्ल बनाकर आना ही काफी है। आखिरी मुसाफिर लोग मुंह देख रहे हैं, बातें बना रहे हैं, औरतें आ रही है जा रही है, उधर से आवाज आई जल्दी करो मंजिल पहुंचाओ और काम भी करने हैं। इधर से आवाज आती है काहे की जल्दी है मेरा मुंह न ढक, और देख ले भाई बहन कुछ देर तक। आज दुनिया वालों तुम्हें तुम्हारी दुनिया मुबारक हो, हजारों को तुम देखोगे, हजारों तुम्हें देखेंगे, लाखों की शक्ल तुम देखोगे, लाखों तुम तेरी शक्ल को देखेंगे, मगर आज की बात मेरी ये सूरत हमेशा के लिए छुप जाएगी, मेरी ये शक्ल नजर ना आएगी, हमेशा के लिए दुनिया को छोड़ जाऊंगा। आखिरी मुसाफरी जिसने मेरी शक्ल देखनी हो देख लो, अपनी तैयारी करनी है तैयारी कर लो। छोटे छोटे बच्चे, दियां, बच्चे रो रहे हैं, अम्मी का इंतकाल हो गया है, सारा दिन हो गए रोते रोते। मैंने एक दिन एक बच्ची से पूछा था कि क्या हुआ, कहने लगी अम्मा सो गई है, आवाज दे दे के थक गई हूं, बोलती नहीं। उसे क्या मालूम है क़यामत आ सकती है, ये बोलेगी नहीं, ये तो ऐसी सो गई है। बच्चों की हसरतें, उनकी परेशानी का आलम दिल में लेके हर कोई चला जाता है। छोटे बच्चे का क्या बनेगा, छोटी बच्ची का क्या बनेगा। फिर आवाज आती है मंजिल पहुंचानी है, जल्दी करो उठाओ, बहुत देर हो गई, शाम करीब है। आवाज आती है ऐ उठाने वाला क्यों जल्दी है तुम्हें, ओ बाल बच्चों से तो मिलने दे मुझे। ये मेरी नन्ही नन्ही धी, ये मेरे नन्हे नन्हे बच्चे, आज के बाद इनके सर पे कौन हाथ फेरेगा, किसे अम्मी कह के बुलाएंगे, कौन प्यार किया करेगा, कौन इनके लाड संवारेगा, कौन इनके प्यार को बसाएगा, कौन इनके नखरों को बर्दाश्त करेगा, कौन इनके नाज उठाएगा। लोगों के दरवाजों पे यतीम बन के धक्के खाया करेंगे। इरशाद है हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी की मैयत घर से उठती है, तीन जबरदस्त चीखें मारता है। यहां तक फरमा दिया मेरे तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि इतनी जबरदस्त चिंगार चीख मारता है, अगर लोग सुन ले तो जिगर फट जाए। चीख मारता है काश मैं इस घर को अपना घर ना बनाता, काश मैं इस कोठी में बंगले में घर में जी ना लगाता, आज निकल जाऊंगा, आज के बाद मुड़ के कभी ना आऊंगा। औलाद के लिए फिक्रमंद है, परेशान है, कहता फिर जनाजा घर से बाहर होते दम, और कहती है चिल्ला के रूह ए पुरअलम। आवाज लगाती है घर से निकलती हुई अम्मा, आवाज लगाता है घर से निकलता हुआ अब्बा, देखना लोगों ये बेवा ये यतीम
जिंदगी काटेंगे महाइल शकीम। आज मैं अपनी को बेवारसी कर चला, आज मैं अपनी का सुहाग उजाड़ चला, आज मेरी उजड़ गई, मेरी की मोहब्बत उजड़ गई, मेरी का ताज उजड़ गया, मेरी का प्यार उजड़ गया, आज ये घर वीरान हो गया, आज मेरी इज्जत का खतरा बन गया। और लोगों, मेरी बेवा पे गलत नजर न डालना, मेरी बेवा का माल गसब न करना, इसका मकान दुकान न छीनना कल को, वरना तुम्हारी भी यूं ही धक्के खाती फिरेंगी। आज मेरे यतीम बन गए, आज मेरों का सारा खत्म हो गया। किसको अब्बा कहकर बुलाएंगे, किसको अम्मी कहकर बुलाएंगी, कौन पूछेगा तुम्हारा क्या हाल है। आज मेरी औलाद तुम्हारे दरवाजों पे, कल को तेरी औलाद ना जाने कहां का जिल्लत के टुकड़े खाएगी। और कहता है मेरा हाल तो ये बन गया, ले चला हूं सर पर मैं बारे गुनाह, और खा गया है मुझे हजारे गुनाह। अल्लाह पाक से इल्तिजा करता है, आजिज़ी करता है, मुनाजात करता है, मौला इनको मेरी आवाज सुनाई न दी, और मेरा जनाजा उठाने वालों और मेरी कब्र पे मिट्टी डालने वालों, कलमा पढ़ पढ़ के कदम कदम पे कंधा बदलने वालों, तुम्हें क्या मालूम है मैं कहां जा रहा हूं। कहता ऐ खुदा सुनता है दिल की बात तू, और मुद्दा देता है हाथों हाथ तू। मेरे अल्लाह, मैं दुनिया से चल दिया, ये मेरी औलाद तेरे हवाले, ये मेरी बेवा तेरे हवाले, ये मेरा माल तेरे हवाले। इन लोगों को बता दो आज मैं छोड़कर चला हूं, कल को तुम भी यूं ही छोड़कर चलोगे। मेरों ने तो मेरा मुंह भी देख लिया, कल को शायद ऐसी वक्त मौत आए कि तेरे घर वाले तेरा मुंह भी ना देख सके। कईयों को कफन भी नहीं मिलते, जनाजे नहीं मिलते, कब्र नहीं मिलती, जानवर खा जाते हैं, कत्ल करके दुश्मन दरिया में बहा देते हैं, डिब्बों में दफन कर देते हैं, न जनाजा है, न कब्र है, न मैयत है, न गुसल है, न कफन है। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त अपने आप को बचाना, अपने दीन को बचाना, अपने ईमान को बचाना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, लोग इतने बर्बाद हो जाएंगे, लोग इतने तबाह हो जाएंगे। सुबह को आदमी मोमिन होगा, शाम को मौत आई तो जनाजा काफिर का उठ रहा होगा। इरशाद फरमाया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त से अपने आप को बचाना, उस वक्त अपने आप को संभाल के रखना, कुरान करीम के साथ जोड़ देना, ईमान और इस्लाम के साथ वाबस्ता कर देना। लोग इतने बिगड़ जाएंगे, हर कोठी, हर बंगला, हर मकान, हर दुकान, हर होटल, हर तमाम के तमाम चारों तरफ से कुरान करीम के बजाय, दुरूद पाक के बजाय, इस्तिग़फ़ार के बजाय, कलमा तय्यबा के बजाय सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, उस वक्त अपनी जिंदगी का खास ख्याल करना। लोग इतने तबाह हो जाएंगे, जनाजा बंगले से निकलेगा, जनाजा कोठी से निकलेगा, जनाजा शाही महल से निकलेगा, जनाजा ऐवान सदर से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़े डेरे से निकलेगा, जनाजा बहुत बड़ी शाही मंजिल से निकलेगा। हाल ये होगा मरने वाले के पल्ले ईमान की रत्ती नहीं। मिशका शरीफ में हदीस पाक मौजूद है, इरशाद फरमाया काली कमली वाले सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, मौत के वक्त की प्यास का इंतजाम करो। इतनी शदीद प्यास लगती है, इतनी सख्त प्यास लगती है, समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती।
ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں، موت کے وقت کی تلخی سے پناہ مانگو، کڑوا پن سے پناہ مانگو، موت کے جھٹکے سے پناہ مانگو۔ اتنا سخت منہ کڑوا ہو جاتا ہے، آدمی کے مرنے کے بعد بھی لاکھوں برس تک منہ کڑوا رہتا ہے۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں، موت کے صدمے سے پناہ مانگو، موت کے جھٹکے سے پناہ مانگو، موت کے وقت سے پناہ مانگو۔ اتنا زبردست جھٹکا لگتا ہے، آدمی کے بدن میں منوں کے حساب سے لہو ہوتا ہے، جھٹکا لگنے سے ایک قطرہ باقی نہیں رہتا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں، موت کی تیاری کرو، قبر کی تیاری کرو۔ موت کا جھٹکا لگنے سے کانوں کے پردے پھٹ جاتے ہیں، آنکھوں کا نور ختم ہو جاتا ہے۔ ارشاد فرمایا محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں، موت کے وقت کے پسینے سے پناہ مانگو۔ اتنا زبردست پگھر پسینہ آتا ساری زندگی میں کبھی نہیں آیا۔ موت کی گھبراہٹ سے پناہ مانگو، اتنی زبردست گھبراہٹ ساری زندگی میں کبھی نہیں آئی۔ آخری وقت ہے، کروٹیں بدل رہا ہے، کبھی پیر اکٹھے کرتا ہے، کبھی ہاتھ مارتا ہے، بےتابی ہے، الجھن ہے، بے قراری، پریشانی ہے، آخری وقت ہے۔ بیٹی نے پوچھ لی، ابا جان کیا تکلیف ہے؟ کہتا لختے جگر، کھانسی نہیں، درد نہیں، پیڑ نہیں، بخار نہیں، سانس لیتا ہوں ایسا معلوم ہوتا ہے ہزاروں کانٹوں والی ڈھینگریوں کے اوپر سے گھسٹ کے سانس آ رہا ہو۔ کلو نفس ذائقۃ الموت، ہر ایک نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ہر جاندار نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ صحابہ کرام نے سوال کر دیا جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے، کالی کملی والے آدمی کی جان کیسے نکلتی ہے؟ فرمایا ریشمین کپڑا لے لو، خاردار جھاڑ پہ ڈال دو، پلہ پکڑ کے کھینچ لو، جیسے وہ تار تار ہو جاتا ہے، آدمی کی یوں رگوں کو توڑ کے رکھ دیا جاتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ فرشتہ رگوں میں غوطہ مار مار کر گھسیٹ گھسیٹ کر روح کو گھسیٹ کے لاتا ہے۔ والنازعات غرقا، قسم ہے ان فرشتوں کی جو روح کو رگوں میں سے غوطہ مار مار کر گھسیٹ کر لاتے ہیں۔ آج میری تیری کیا مجال ہے، کیا جرت ہے؟ کبھی سوچا بھی ہے کہ ایسا بھی وقت آنے والا ہے؟ نہ جانے گھر میں موت آئے گی، نہ جانے آپریشن روم میں آئے گی، نہ جانے ٹیکا لگتے ہوئے آئے گی، گولی کھاتے ہوئے آئے گی، یا سڑک پہ ایکسیڈنٹ میں موت آئے گی، کوئی نہیں جانتا۔ درود پاک پڑھتے ہوئے موت آئے گی، یا کنجری کا گانا گاتے ہوئے موت آئے گی۔ اس لیے مجذوب کہتا 2 دن کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل، 2 دن کی زندگی پہ نہ اتنا اچھل کے چل، یہ راستہ ہی چل چلاؤ کا ہے، ذرا سنبھل کے چل۔ ہزاروں تیرے جیسے آئے، جب جانے لگے تو کوئی دنیا میں اندھیرا نہیں ہوا۔ خدا جانے یہ دنیا جلوہ گاہ ہے، ناز ہے کس کی؟ خدا جانے یہ دنیا جلوہ گاہ ہے، ناز ہے کس کی؟ ہزاروں اٹھ گئے لیکن وہی رونق ہے مجلس کی۔ نواب چلے گئے، راجے چلے گئے، صدر چلے گئے، وزیر چلے گئے، بڑے بڑے جج چلے گئے، دنیا اپنی جگہ قائم ہے۔ کبھی تم نے بھی سوچا کہ ہم بھی جا سکتے ہیں؟ نہیں نہیں،
ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ ہم بڑے مضبوط ہیں، ہمیں کون ہلا سکتا ہے؟ افسروں کو دیکھو، ان کی کھوپڑی بگڑی ہوئی، ملازمین کو دیکھو وہ خدا کے قرآن کے باغی، ذمہ داروں کو دیکھو وہ محمد مصطفیٰ کے دین کے باغی. ہم پیروں فقیروں مولویوں کو دیکھو بہانے بنا بنا کر کے دین کا ستہ ناش کر رہے ہیں. تمام اعمال خدا کے سامنے. اس نے بڑوں بڑوں کو رگڑ دیا، تمہاری میری کیا ہستی ہے؟ کروڑوں کے مربوں کے مالک دنیا سے چلے گئے. لاہور انارکلی میں چلے جاؤ، قطب الدین ایبک کی قبر پہ جا کے دیکھو، جس کا ایک حکم ملتے ہی در خیبر سے چاٹا گام کی پہاڑیوں تک لرزہ مچ جاتا تھا. وعدہ کی دیکھو لکھا، جن کی ڈنکی سے گرجتے تھے زمین و آسمان، جن کے ڈنکی سے گرجتے تھے زمین و آسمان، اور گھاس ہے ان کی قبر پر اور نشان کچھ بھی نہیں، جھاڑ ہے ان کی قبر پر اور نشان کچھ بھی نہیں. بادشاہوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی رانیوں کی قبروں پہ جھاڑ کھڑے ہیں، بڑی بڑی ملکاؤں کی قبروں پہ درخت کھڑے ہیں. بڑی بڑی حسین آنکھوں کو کیڑوں نے کھا کے ختم کر دیا. ایسے ایسے لب سرخ باریک پتلے لب کیڑوں نے کھا کے مکا دیے. اسی لیے قرآن کریم للکار کے کہتا ہے، فرمایا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ. جب قیامت کا سور پھونکا جائے گا، ہر آدمی اپنی قبر سے نکلے گا، کہیں گے قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. قبروں میں عذاب بھگتنے والے لوگ، دردناک عذاب بھگتنے والے لوگ قیامت کا خوفناک منظر دیکھ کے کہیں گے الہی ہم سوئے ہوئے تھے، ہمیں کس نے جگا دیا؟ قبر کا عذاب نیند معلوم ہوگا قیامت کے عذاب کے مقابلے میں. تمہیں تو یقین نہیں آتا ہوگا، کہتا ہوگا قاری حنیف کہانی کہہ رہا ہے. ہاں، جو مر گئے ان سے جا کے پوچھو، جاؤ قبرستان میں جا کے پوچھو تمہارا کیا حال ہے. جن کا مر جاتا ہے وہ اپنے مردے کو اٹھا کر قبرستان میں لے جاتے ہیں. قبر کھودی، پرانا مردے کی ہڈیاں نکل آئیں، ان ہڈیوں کو نکال کر باہر رکھا، گاڑا پکڑاتے، اینٹ دیتے، اپنی میت کو اتارتے، ان ہڈیوں پہ پیر آ گیا، اس کھوپڑی پہ پیر آ گیا جو پہلی قبر سے نکال کے رکھی تھی. کہتا اس میں سے آواز آئی کھوپڑی میں سے، کہتا کل پاؤں ایک کا سر پر جو آ گیا، یکسر اس تو خانہ شکستہ سے چور تھا، اور جو کھوپڑی پیر کے نیچے آئی اس میں سے آواز آتی ہے ذرا راہ دیکھ کے چل اور بے خبر، کل میں بھی تیری طرح سرے پرغرور تھا. اور پیر کے نیچے چور چور کر دینے والے، کل اس کھوپڑی پہ بڑے اچھے اچھے دوپٹے اوڑے جاتے تھے، عطر کی مالش کی جاتی تھی، ہار ڈالے جاتے تھے، آج تیرے پیر کے نیچے آ کر میں چور چور ہو گیا ہوں، کل کو کسی کے پیر کے نیچے تو یوں ہی چور چور ہو جائے گا. میری تیری کیا ہستی کیا مجال. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، مدینہ پاک ہے، آخری وقت ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں
मेरा जिगर फटने लगा जब मैंने हुजूर को पसीने आते देखे। मैंने हजरत के चेहरे पे घबराहट देखी और आपने फरमाया ऐसा ठंडे पानी का प्याला तो ला। न दौड़ी, ठंडे पानी का प्याला ले आई, इशारा फरमाया यहां रख दे। मैंने रख दिया। फरमाती यहां दोगी मेरी परेशानी की रहमत वाला हाथ उस प्याले में भिगो भिगो कर तेरे अनवर पे मलना शुरू फरमा दिया। छींटे मारने शुरू फरमाए। मैंने अर्ज किया मेरे आका क्या हुआ? फरमाया ऐसा मौत बड़ी घबराहट वाली है। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं मैं करीब बैठी थी, फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी करीब बैठी थी। किसी ने दरवाजे पे दस्तक दी। हल अदखलुका फिल बैत, क्या मैं घर में दाखिल हो सकता हूं? मुझे घर में आने की इजाजत है? जनाब फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो परेशान बैठी थी फरमाने लगी ओ देहाती गवार कहीं के, मेरे अब्बा बेहोश है, तुझे इजाजतों की पड़ी है। सरकार को थोड़ा सा होश आया। फरमाया लख्ते जिगर किसे बेहोश कहती हो, किसे देहाती कहती हो, किसे गंवार कहती हो? ये तो वो है जो बच्चों को यतीम बना दे। ये तो वो है जो दुल्हन का सुहाग उजाड़ दे। ये तो वो है जिन्होंने कोठियों को वीरान कर दिया, बंगलों को वीरान कर दिया, मुल्कों को वीरान कर दिया। ये तो तेरे अब्बा का मकाम है जो इजाजत मांगी जा रही है। ले आए, अल्लाह पाक ने सलाम भेजा है, आपको बुलाया है, मैं तैयार हूं। रूह मुबारक कब्ज करने लगे, घुटनों के करीब पहुंचे। सरकार ने फरमाया ओ इस्राइल मुझे तकलीफ हो रही है। फरमाया मेरी क्या मजाल है? अर्ज किया आका मेरी क्या मजाल है आपको तकलीफ दूं? मेरी क्या जुर्रत है मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं? फरमाया तू तकलीफ पहुंचा नहीं रहा और मुझे इतनी तकलीफ हो रही है कि सारी जिंदगी में कभी नहीं हुई। आज मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक आरज़ू है, मेरी एक हसरत है, मेरे दिल का एक जज्बा है और वो ये है तू मुझे तकलीफ नहीं दे रहा और मुझे इतनी तकलीफ है सारी जिंदगी में कभी नहीं हुई। उम्मत के जिन लोगों का दुख देगा उनका क्या हाल बनेगा? मेरी तमन्ना है सारी उम्मत को जो दुख देने है वो आज मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह की छाती पे खत्म कर ले। वो सारी तकलीफ मुझे पहुंचा ले। आओ उम्मतियों, नबी की वफा देख और अपनी जफा देख। तुझे उस नबी की शक्ल से प्यार नहीं, तुझे उस नबी की नूरानी दाढ़ी से प्यार नहीं, तुझे उस नबी के लिबास से प्यार नहीं। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं आवाज पस्त होती चली गई, हमारा जिगर फटता चला गया, बिल्कुल आवाज बंद हो गई, लब हरकत करते थे। मैंने कान लगाया तो ये आवाज थी रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे। उम्मत का हाल तो देखो, नमाजों की परवाह नहीं, रोजे की परवाह नहीं, कुरान मजीद की परवाह नहीं, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की परवाह नहीं। इन बच्चों को तो नहीं धमका सकता कोई भी। क्या कर रहा हूं? कि आप और मैं कब वो वक्त आएगा और कब हम सोचेंगे कि हमारी जिंदगी के लम्हात आखिर खत्म हो जाने वाले हैं। एक दिन बहुत आकर ये सारा खेल बिगाड़ देगी। इसी को मजजूब कहता कि आने वाली किससे टाली जाएगी और जान ठहरी जाने वाली जाएगी,
روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی، ہزاروں من مٹی کے نیچے تجھے جانا پڑے گا، تیرا سوٹ، تیرے لباس، تیری یہ چاٹ چوٹ اور یہ ٹیپ ٹاپ ساری ختم کر دی جائے گی۔ آخری وقت ہے، پریشان حال ہے، قرآن کہتا کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق۔ رگیں ٹوٹتی ہیں، آزا اپنی اپنی جگہ سے چھوٹ رہے ہیں، دم نکل گیا، آنکھ تیری اپنی، دم نکلتے وقت آنکھ چر گئی، کھل گئی، بند کرنے کی طاقت نہیں، ہاتھ تیرا اپنا انگلی بند رہ گئی، کھول نہیں سکتا، پیر اکٹھے ہو گئے، الگ الگ ہو گئے، اکٹھے نہیں کر سکتا، دوسرا آدمی بند کرتا ہے۔ یہ منہ جس سے حکم دیتا ہے، جس سے کتابیں پڑھتا ہے، جس سے سارا دن گانے گاتا ہے، جس منہ سے درود پاک پڑھتا ہے، تیرا منہ ہے، دم نکلتے وقت اگر منہ چر گیا، بند کرنے کی طاقت نہیں، اپنا منہ خود بند نہیں کر سکتا، کتنا مجبور ہے، کمانڈر ان چیف ہے جس کے حکم سے پوری فوج میں بھگدڑ مچ جاتی تھی، آج مرا پڑا ہے، آنکھ نہیں بند کر سکتا، وزیر داخلہ ہے جس کے حکم سے پوری پولیس حرکت میں آ جاتی تھی، وہ بھی کسی زمانے کی، جس کے حکم سے پوری پولیس حرکت میں آ جاتی تھی، وزیر داخلہ صاحب مرے پڑے ہیں، پیر الگ الگ ہیں، اپنے پیر اکٹھے نہیں کر سکتا، منہ چل گیا بند نہیں کر سکتا، آنکھ کھل گئی بند نہیں کر سکتا، آخرکار پٹڑی پہ لٹا لیا، غسل دینے کے لیے کپڑے اتارنے لگا غسل دینے والا، اب اس طرف کا کوئی آدمی جانتے یہ کہ ٹولنا ہے بدماشوں کا جو باہر ہے، میں عرض کر رہا تھا کہ دنیا ہزاروں چیزیں دیکھ کر کے بھی سمجھ نہیں کرتی، ہزاروں کو مرتے دیکھ کے بھی تیاری کا مفہوم سمجھ میں نہ آیا، تختے پہ لٹھا رکھا ہے، غسل دینے کی تیاری ہے، کپڑے اتارنے لگا، حدیث پاک میں آتا ہے آدمی کا بدن اس قدر دکھ جاتا ہے، ہاتھ لگنے سے ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے چھرے چل گئے ہو، مکھی بیٹھ جائے تو پہاڑ معلوم ہوتا ہے، مذاق ہے موت، ارے موت تو موت ہے، سارے عالم کو لپیٹ کر دیا موت نے، ادھر کپڑے اترنے لگے، ادھر رو آواز دیتی ہے چور ہے جسم اتنا کرم کیجیو، غسل آہستہ سے دیجیو، میرے کپڑے اتارو سنبھال کے، اور مجھے غسل دینے والے آہستہ آہستہ میرے کپڑے اتار، تیرے ہاتھ بھی مجھے چھرے کی طرح لگتے، کپڑے اتارنے والے کو لالچ ہے کپڑے صحیح سالم اتارو، ادھر زبان حال سے کہتا لوگو آؤ میرا حال دیکھ لو، میرے کپڑے اتر رہے ہیں، ننگا کی ہزاروں، عورت کی میت ہے، آواز لگاتی ہے، زبان حال سے کہتی ہے آؤ سہیلیو، او میری بہنوں آؤ، میرے سوٹ اترتے دیکھو، میرا زیور اترتا دیکھو، میری ناک کا زیور اترتا دیکھو، میری چوڑیاں ٹوٹتی دیکھو، کنبا قبیلہ چھوڑ
छोड़ के वारी, सच्चे घर की कर तैयारी, ये न समझना अकेली सुधारी, सभी चलेंगे बारी बारी। आज मेरा नंबर है, कल को तेरा नंबर है, बचेगा कोई नहीं। इसलिए उस अंधेरी कोठरी की तैयारी करो। मताउ दुनिया कलील वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तका वला तुज़लमून फतीला। कपड़े उतार दिए, गुस्ल देने लगे, हाथ फेरने लगा। उधर से आवाज आती है, मैंने झेली है मुसीबत बेशुमार, और औले औले जिस्मों से कपड़े उतार। तेरा कपड़े उतारना मुझे इतना दुख देता है कि जैसे हजारों छुरे मेरी जान पे चला दिए गए हो। तुझे क्या मालूम है मैं किन मकामात को दूर करके आया हूं। मैं मौत की घाटी से गुजर के आया हूं, मैं परेशानी के आलम से गुजर के आया हूं, मैं उस तबाही से गुजरा हूं जिस तबाही से गुजरने के बाद कोई वापस अपने घर नहीं आया, कोई अपने बच्चों को पूछने ना आया। पानी डालते हैं, आवाज आती है, जानों पर सदमे पड़े है मुत्तसिल, और गुस्ल के पानी को कर ले मोतदिल। ऐसा कर पानी न ठंडा हो न गर्म हो, मैं तो नहीं बोल सकूंगा, मैं तो नहीं बोल सकूंगा। जिस तरह आज मैं खामोश हूं, कल को तू इसी तरह खामोश हो जाएगा। इसी तरह तेरी जुबान को ताला लग जाएगा जिस तरह आज मेरी जुबान बंद है। खुद ख्याल कर, ठंडे का, गर्म का, अदब का, एहतराम का खुद ख्याल कर। गुस्ल देने वाला साबुन मलता है, फिर हाथ फेरता मैयत के बदन पे। आवाज आती है, जिस तरीके मलते हैं घोड़े को न मल, और जोर से तू पक्के फोड़े को न मल। तेरा हाथ मेरे बदन पे फिरता है, मुझे यूं मालूम होता है जैसे पक्का फोड़ा मेरा बदन दुखता हो। सर से लेकर पांव तक वो मुसीबत आई, वो रगें तोड़ी गई, हालत मेरा कड़वा हो गया, आंखों के मेरे पर्दे फट गए, कानों के मेरे पर्दे फट गए, खून सारा मेरा खुश्क हो गया। तुमने मुझे क्या समझा है? आहिस्ता हाथ चला, आज तू हाथ चला रहा, कल को तुझ पर किसी और का हाथ चलेगा। कफन में रख लेते हैं, मुंह खुला छोड़ देते हैं। कहता फिर कफन के वक्त आती है निदा, ऐ मेरे गमखार मैं तुझ पर फिदा। मुंह खुला हुआ है, लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, देख रहे हैं। आखिरी मुसाफिरी रवाना है। आज के बाद ये सूरत नजर न आएगी, हमेशा के लिए छुप जाएगी। आज के बाद ये शक्ल दिखाई न देगी। किसी ने आवाज लगा दी, जल्दी करो, मंजिल पहुंचाओ, और भी तो दूसरे काम भी तो करने हैं कुछ देर तक, और मेरी सूरत तो हमेशा के लिए छुप जाएगी। क्यों जल्दी करते हो, क्यों दम मिटा रखा है? मैं तो ऐसा जाऊंगा, मैं तो ऐसी जाऊंगी, आज के बाद नजर न आऊंगी। फिर उस तरफ से किसी ने आवाज लगा दी, जल्दी करो और काम बेशुमार करने, मंजिल पहुंचाओ, काम से जल्दी गाड़ी को कमर तक पहुंचाओ, कमर तैयार हो चुकी।
आवाज आती है वाला क्यों जल्दी है तुम्हें, और बाल बच्चों से तो मिलने दे मुझे, और लोगों मेरी ये नन्हे नन्हे बच्चे, मेरी ये छोटी छोटी दी सारी जिंदगी सोचा करेगी अम्मी कैसी होती है, अम्मी का लाड कैसा होता है, अम्मी का प्यार कैसा हुआ करता है। शादी हो के चलेगी, रोएगी, सर पे हाथ फेरने वाला कोई ना होगा। आवाज आती है जल्दी ना मचाओ मेरे ये यतीम बच्चे, जिनको पता भी नहीं आज किसका लाड उजड़ गया, किसके अरमान उजड़ गए, किसका प्यार उजड़ गया, किसकी जिंदगी उजड़ गई, किसकी दुनिया बर्बाद हो गई। एक मर्तबा माँ का मुंह और मासूम को दिखा दो। लोगों के दरवाजों पे रोया करेंगे, पूछने वाला कोई ना होगा। नुकसान कोई करेगा, जिम्मे इनके लगेगा। जहां से गुजरेंगे बदनाम होंगे। ईद आएगी, कौन पूछेगा बेटा तुझे क्या चाहिए? ईद आएगी, कौन पूछेगा बेटी तुझे क्या चाहिए? शादियां आएंगी, कौन सर पे हाथ फेरेगा शफकत वाला? एक हदीस पाक में आता है, इरशाद है मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब मैयत को घर से उठाया जाता है इतनी जबरदस्त 3 चीखें मारता है, अगर लोग सुनने तो जिगर फट जाए। अफसोस करता है, काश इस मकान में मैं अपना जीना लगाता, इस मकान को मैं अपना मकान न समझता, इस घर को मैं अपना घर न समझता, और आज निकला हूं मुड़ के ले आऊंगा। घर से जनाजा जब बाहर निकलता है, फिर जनाजा घर से बाहर होते दम, और कहती है चिल्ला के रू ए पुरानम, और लोगों देखना लोगों ये बेवा ये यतीम, और जिंदगी काटेंगे माँ इन सकीम। लोगों आज मैं अपनी को उजाड़ चला, आज मेरी का स्वाद उजड़ गया, आज मेरी की चूड़ियां टूटी, आज मेरी की इज्जत बर्बाद हुई। खबरदार मेरी आबरू को न तकना, मेरी इज्जत को न तकना, कल को तेरी की हुई चूड़ियां तोड़ी जाएंगी। और कहता मेरा अपना ये हाल बन गया, ले चला हो सर पर मैं बारे गुनाह, और खा गया है मुझे हजारे गुनाह। मैं गुनाहों के वजन के नीचे दब कर रह गया हूं, मुझे गुनाहों के जहर ने खा के खत्म कर दिया है। तो अर्ज कर रहा था कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मौत का मफहूम समझाया। 6666 आयतों वाला कुरान तुम्हारे हवाले किया, रमजान तुम्हारे हवाले किया। रमजान अल्लाह से लेके दिया गुनाह माफ कराओ, कुरान लेके दिया इसकी तिलावत करो, आजमत करो। नमाज नहीं पढ़ते, रोजे नहीं रखते, कुरान की तिलावत नहीं करते। हदीस पाक में आता है जिन्होंने मर्दों ने औरतों ने कुरान पढ़ा और कुरान नहीं पढ़ते, भूल गए, कयामत के दिन अंधा करके उठाया जाएगा। पढ़ के देखो 16वां सिपारा, क़ाल रब्बि लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा। कहेंगे या अल्लाह मैं तो देखने वाला था, ये ठोकरें कैसी लग रही हैं। आवाज आएगी तूने मेरा कुरान बुलाया, जा हमने आज तुझे बुला दिया, आज हमने तुझे भुला दिया है। बदअमली से पनाह मांगो, बदकिरदारी से पनाह मांगो, रूसियाही से तौबा करो, और जितने अल्लाह पाक ने तौफीक दी, जो नेकी हुई है उसकी कबूलियत की दुआ मांगो। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानहू हमारी तरावी, हमारे रोजे, हमारी तिलावत, हमारी ज़कात, हमारी खैरात कबूल फरमाए और हमारे लिए ज़रिया निजात बनाए। और परवरदिगार आलम की ज़ात अक़दस
جو بقایا گھڑیاں باقی ہیں، جو بقایا دن باقی ہیں، ان کا ارکان اور احترام ہم سب کو نصیب فرمائے۔ یا الہ العالمین ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، مولا رمضان قرآن کے صدقے میں معافی عطا فرما۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات نے اس بیان کو پورا سنا ہوگا۔ بیان کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو شیئر ضرور کرنا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس بیان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔